अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तमिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु या फत्ताहु या फत्ताहु अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एडवांस स्ट्रक्चर्स के सिलसिले में जो हम टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, तो उस सिलसिले में आज हम मुअर्रफ बिल लाम, मुअर्रफ बि अल या मुअर्रफ बिल लाम हम पढ़ने जा रहे हैं। और ये हमारा सबक है, सबक 99। अ, आप जानते हैं कि किसी आम नकरा इस्म को अ, हम मार्फा बना सकते हैं अल लगाकर। जब आपने किस्में पढ़ी थी इसमें मार्फा की, तो उसमें यह भी पढ़ा था कि अगर किसी आम नकरा इस्म को अल लगा दे तो वो मार्फा हो जाता है। तो अल अल की जो सबसे आम किस्म है, अल लगाने के बाद उससे जो मतलब निकलता है वो सबसे आम तौर पर यही होता है कि एक नकरा इस्म मार्फा बना दिया जाए। मार्फा का मतलब देखिए क्या होता है। मार्फा का लफ्ज अगर देखें तो मारूफ से मुतालिक है, ठीक है ना। मारूफ का मतलब यह है कि जिसे सब जानते हो। तो जब हम अ, जैसे कहते हैं किताबुन, किताबुन का मतलब एक किताब। लेकिन जब हम अल किताब कहेंगे ना, तो वो किताब जिसे सब जानते हो, ठीक है। बोलने वाला भी और सुनने वाला भी। तो अगर जैसे हम मुसलमान हैं और हम अल किताब कहते हैं किसी खास कॉन्टेक्स्ट में, तो उस कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से हम जानते हैं कि ये कोई खास किताब है। जैसे अगर कुरान के मुतालिक बात हो रही हो और फिर अल किताब आ जाए, तो हम यही समझेंगे कि वो कुरान की तरफ उसका रेफरेंस है, ठीक है। अच्छा, उर्दू में अल के लिए कोई मुतबादिल लफ्ज नहीं है। जब हम जैसे अरबी में कोई इसम है उसके साथ अल लगा हुआ है, उसको जब हम उर्दू में तर्जुमा करेंगे तो अल के लिए कोई मुतबादिल लफ्ज नहीं है उर्दू में। अलबत्ता अंग्रेजी में इसका तर्जुमा दा के साथ किया जाता है, ठीक है। उमूमन दा के साथ किया जाता है, अल लगा होता है तो दा के साथ किया जाता है। लेकिन अक्सर कभी कभी ऐसा भी होता है कि अरबी में अल किसी इसम के साथ कुछ इस तरह से सामने आता है कि वहां अगर इंग्लिश का तर्जुमा दा से करें तो बेमानी और बेमहल लगेगा। क्योंकि अल जो है वो सिर्फ इसलिए नहीं आता कि एक नकरा इसम को खास बना दिया जाए, बल्कि अल लगाने का मकसद और भी होते हैं, दूसरे मानी और मताले पैदा करना भी होता है अल लगाकर, ठीक है। तो वो क्या क्या मानी और मताले पैदा होते हैं, वो है आज का मौजू, ठीक है। तो देखें, अल लगाने से हासिल होने वाले मकासद या फवायद, ठीक है। तो इसमें छह हैं हमारे सामने। सबसे पहले लामुल अहद है, जिसको अहदिया भी कहेंगे। तो लामुल अहद ये जो आपको दिख रहा है, ये वही अल है जो अभी बात कर रहे थे ना, कि जब हम कोई नकरा इसम में अल लगा देते हैं तो वो खास हो जाता है। और वो खास ऐसा होता है कि जो बोल रहा है वो भी उसको जानता है और जो सुनने वाला है वो भी उस खास इसम के बारे में जानता है। तो उस वक्त जब अलिफ और अल लगता है, अलिफ और लाम लगता है, अल लगता है, तो उसको लामुल अहद कहते हैं, ठीक है। फिर एक अल जब लगता है तो वो उसको लामो जिन्स, या अल जब लगाएंगे वो जिन्स के लिए होगा, यानी कि किसी खास ग्रुप या किसी जानवर या जानवर की या पौधों की जिन्स के लिए। सिर्फ जानवर और पौधे नहीं, बल्कि किसी चीजों की भी जिन्स के लिए, ठीक है, बेजान चीजों की भी जिन्स के लिए। फिर लामो इस्तगराक, ये वो अल है, ये एक तरीके से जिन्स के अंडर ही आता है, ठीक है। जो लामो जिन्स है, लामो इस्तगराक जो होता है वो असल में लामो जिन्स ही होता है, लेकिन उसको लामो इस्तगराक इसलिए कहते हैं कि उसमें उस जिन्स की सारी पॉपुलेशन आ जाती है, उस जिन्स के सारे मेंबर पे उस बात का इतलाक होता है, जो बात उस जुमले में कही जाती है जिसमें अल लामो इस्तगराक होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद कुछ मसादर जब आते हैं, मसदर अक्सर जो है वो अल के साथ आते हैं। तो फिर वो हम क्या करते हैं, उसका तर्जुमा कैसे करते हैं वो देखेंगे हम। फिर एक है जब कभी बहुत शाज़ो नादिर कभी कभार अल हकीका, उसको वो है असल में उसको हम आगे पढ़ते हैं, ठीक है। उसको तफसील से पढ़ते हैं। ये बहुत कम कहीं कहीं ये आता है लाम हकीका। ये लाम हकीका तो नहीं कहते, अल लगा के उस कैफियत को हकीका कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आखिरी जो है वो ये कि अल लगाने से जो मकसद हासिल होता है वो होता है इख्तिसास, यानी कि एक्सक्लूसिविटी पैदा करने के लिए भी अल लगाते हैं। स्पेशली जब हम जैसे आपको पता है जुमला इस्मिया में खबर जो होती है वो नकरा होती है, लेकिन कहीं कहीं उस पर अल लगा दें तो फिर उसमें इख्तिसास के मायने आ जाते हैं, ठीक है। तो ये हुए छह अकसाम। इसमें सबसे आम जो है कॉमन जो है वो लामो अहद है, और सबसे लीस्ट कॉमन जो है, सबसे कम जो है वो हकीका, अल हकीका, ठीक है। अच्छा जी, लाम अहद
عہد کا مطلب ہے جاننا یا فیملیئر ہونا. ٹھیک ہے. عہد کا جو لفظی معنی عہد کا وہ بھی ہے کہ کوئی عہد یا پیکٹ بنانا. اس کے علاوہ جاننا اور فیملیئر ہونا بھی عہد کا مطلب ہے. ٹھیک ہے. تو ال جب ایسے اسم پر آئے جسے بولنے والا اور سننے والا دونوں جانتے ہوں، اس اسم سے مانوس ہوں. ٹھیک ہے. اس اسم کو جانتے ہیں، اس سے مانوس ہوں، جو شخص بول رہا وہ بھی اور سننے والے بھی اس اسم کے بارے میں جانتے ہوں، تو پھر اس پہ جو ال آتا ہے تو اس کو لام عہد یا العہدیہ کہتے ہیں. اچھا جی. جب اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے تو پھر ظاہر ہے اس کے ساتھ دا لگایا جاتا ہے. یہ وہی عام طور پر جو ہم دا کے ساتھ اس کا ترجمہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جیسے اس میں ہے نا یہ جو مدینہ، یہ سورہ بقرہ کی آیت میں مدینہ منورہ کے یہودیوں سے جو بات تھی کہ تامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، اور تم دوسروں کو نیکی کی تلقین کرتے ہو اور تم خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، اس حال میں کہ یہ وانتم تتلون الکتابہ، یہ جو ہے وہ جملہ حالیہ ہے نا، واو حالیہ کے بعد. ٹھیک ہے. تو وانتم تتلون الکتابہ، تو اس حال میں کہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو. اب یہاں پہ الکتاب جو ہے ظاہر قرآن پاک کے الفاظ ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کس کتاب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ یہودی جانتے ہیں وہ کون سی کتاب ہے. یہاں پہ کتاب تورات کی طرف اشارہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ لام عہد ہے اور اس میں دا آئے گا. while you recite the book. اردو میں تو ہم یہی کہیں گے کہ جبکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو. اچھا. پھر اس کے بعد دوسرا جو ہے وہ لام جنس ہے. جنس کا لفظی مطلب وہی ہے کہ کوئی گروہ، کوئی خاص جنس، کوئی خاص گروہ یا کیٹیگری. اور یہ کیٹیگری انسانوں کی بھی ہو سکتی ہے، جانوروں کی بھی ہو سکتی ہے، اور بے جان چیزوں کی بھی کیٹیگری ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. ساری میزیں، ساری کار. ٹھیک ہے. ساری انڈسٹریز. تو یہ جنس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی خاص گروہ یا کیٹیگری یا کوئی خاص اسپیشی. اچھا. یہ ال جب کسی اسم پر آئے تو وہ اس اسم کی جنس، گروہ یا کیٹیگری کو ظاہر کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو بقرتن ایک گائے. ٹھیک ہے. ایک گائے. لیکن البقرہ تو وہ گائے، گائیں، گائیں. اچھا. اس ال کا ترجمہ دا سے نہیں کیا جاتا. ٹھیک ہے. جب یہ پتہ چل جائے کہ یہ ال جو آیا ہے وہ جنس کے لیے آیا ہے، تو پھر اس میں جب انگلش میں ٹرانسلیٹ کریں گے تو دا نہیں استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا. اردو میں تو لگا ہی نہیں سکتے، ال کا کوئی متبادل لفظ ہے ہی نہیں اردو میں. ٹھیک ہے. اچھا. اور دوسری بات، جب اس کا ترجمہ کرتے ہیں تو اکثر یہ جو لام و جنس جنس کے ساتھ جو ال لگا ہوا ہوتا ہے تو اس کا ترجمہ ہم جمع کے صیغے میں کرتے ہیں. جبکہ وہ جو عربی کی عبارت یا جملہ ہوتا ہے اس میں وہ مفرد لفظ ہوتا ہے، سنگولر ہوتا ہے. جیسے یہاں پہ شجر الاخضری جو ہے مفرد ہے نا، دونوں یہ صفہ موصوف دونوں مفرد ہیں. ٹھیک ہے. لیکن الشجری جو ہے یہ جنس ہے، درخت. اچھا. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارن، وہ جس نے تمہارے لیے آگ پیدا کر دی سبز درختوں سے. ٹھیک ہے. وہ جس نے تمہارے لیے آگ پیدا کر دی، جالا ہے نا، کر دی. کس سے؟ سبز درختوں سے. فَإِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ، اور پھر تم اسے یکدم جلا لیتے ہو. وہ یکدم کا ترجمہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ فائزہ کے بعد فوراً جملہ اسمی آ رہا ہے اور یہ اذا فجائیہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا. واپس یہ دیکھیں الشجر الاخضری، تو سبز درختوں سے. ٹھیک ہے. اور انگلش میں بھی فرام گرین ٹریز، جمع میں اس کا ترجمہ ہو رہا ہے اور دا نہیں آ رہا. فرام دا گرین ٹریز نہیں آ رہا بلکہ فرام گرین ٹریز آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا. پھر یہ ہے ایک اور مثال ہے. ولا اسلبنکم فی جذوع النخل ولا اسلبنکم فی جذوع النخل ولا تعلمن اینا اشد عذابا وابقى. اور میں ولا اسلبنکم، اور میں تم سب کو ضرور سولی پر چڑھاؤں گا. کس پہ چڑھاؤں گا؟ سولی پر چڑھاؤں گا. فی جذوع النخل، کھجور کے تنوں پر. ٹھیک ہے. کھجور کے تنوں پر چڑھاؤں گا، سولی پر چڑھاؤں گا. تو یہاں پہ یہ جو ان نخلی ہے یہ کھجور کی جنس ہے، اور جزو تو ظاہر ہے اس کے تنے، ٹرنکس. ٹھیک ہے. تو اچھا. اس کے بعد پھر یہ لام جنس کی دونوں آپ نے وہ دیکھ لی مثالیں. اچھا. اب لام و استغراق. یہ لام و استغراق جو ہے یہ ہے ایک طرح سے لام و جنس ہی ہوتا ہے. لیکن دیکھیے پہلے اس کا معنی دیکھ لیتے ہیں. استغراق کا مطلب ہے غرق ہو جانا یا ڈوب جانا.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لام و استغراق ایسا لام و جنس ہے، جو کہ کسی جنس پہ لگا ہوا ہے، ایسا جنس لام و جنس ہے جس میں کہ اس جنس سے متعلق تمام پاپولیشن، ہر فرد پر وہ بات ثابت ہوتی ہے۔ اس جملے میں، جس جملے میں لام و استغراق آ رہا ہے، اس جملے میں جس جنس کی بات ہو رہی ہے، اس جنس کے ہر فرد پر اس بات کا اطلاق ہوتا ہے جو کہ اس جملے میں کہی جا رہی ہوتی ہے۔ جو بات اس جملے میں کہی جا رہی ہوتی ہے اس کا اس جنس کے ہر فرد پر اطلاق ہوتا ہے، تو پھر ہم لام و استغراق کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ اب لیکن لام و استغراق سے باہر اور بھی بہت سے لام جنس ہوں گے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بات جو کہی جا رہی ہوتی ہے وہ اس کیٹیگری یا اس گروپ کے ہر فرد پر لاگو نہیں ہوتی، ہر ممبر پر لاگو نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے؟ تو وہ پھر اس کو صرف لام و جنس کہتے ہیں۔ جب وہ بات ہر ممبر پہ لاگو ہوگی، ہر صورت میں لاگو ہوگی، تو پھر ہم اس کو لام و استغراق کہیں گے۔ اس کی سب سے جو معروف مثال ہے، وہ ہے الحمد للہ رب العالمین۔ ٹھیک ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، سب تعریفیں، ہر طرح کی تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ تو اس میں الحمد میں جو ہے وہ جو ہے وہ لام و استغراق ہے۔ ٹھیک ہے؟ پھر اس کی یہ مثالیں ہیں کہ قیامت کے دن ہر شخص یہ دیکھ لے گا، المرء، ہر شخص یہ دیکھ لے گا کہ دیکھے گا جو کچھ اس نے آگے بھیجا ہوگا۔ ٹھیک ہے؟ تو اس میں یہ ہے کہ ہر شخص ہی دیکھے گا، اس میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے انسانوں میں سے کہ جو نہ دیکھے۔ تو پھر یہاں پہ جو المرء ہے، یہ جو ہے لام استغراق ہے۔ اور پھر ہر کافر، وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنتُ تُرَابًا، تو ہر کافر جس نے بھی دنیا میں کفر کیا ہوگا، اور پھر جب وہ اپنے عذاب کو دیکھے گا تو وہ سب کے سب کفر کرنے والے کافر، وہ یہ کہیں گے کہ کاش میں مٹی ہوتا۔ تو اس میں بھی لام استغراق ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پہ ہے اللہ یرید اللہ ان یخفف عنکم، اللہ چاہتا ہے کہ تمہارے اوپر تخفیف کی جائے، تمہارے لیے آسانی کی جائے۔ وخلق الانسان ضعیفا، اور انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ اور ٹھیک ہے، تو کمزور ضعیف پیدا کیا ہے، تو یہ ہر انسانی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے نہ وہ کھا سکتا ہے، نہ پی سکتا ہے، نہ خود چل کے کہیں جا سکتا ہے۔ تو اور دوسرے اس کی فطرت میں بھی ضعف ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو all humans were created weak، تو یہ انسان جو ہے، الانسان ہے تو انسانوں کے جنس کے لیے، لیکن کیونکہ یہ بات جو ہے ضعیف ہونے کی، ویک ہونے کی بات جو ہے وہ سارے انسانوں پر اپلائی ہوتی ہے، اس لیے یہ یہاں پہ اس جگہ پہ یہ جو ہے وہ لام و جنس تھا، لیکن اب کیونکہ یہ بات پورے ہر انسان پر اپلائی ہوتی ہے تو یہ لام استغراق ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو کسی بھی جگہ ہم دیکھیں کہ لام جنس ہے، تو اس سے پہلے کہ ہم اسے کہیں کہ وہ لام استغراق ہے، ہم دیکھیں کہ اس جملے میں جو بات کہی جا رہی ہے وہ کیا اس جنس، اس گروپ، اس کیٹیگری کی کہ ہر ممبر پر اپلائی کی جا سکتی ہے۔ اگر ہر ممبر پہ اپلائی کی جا سکتی ہے تو پھر وہ لام استغراق ہے، ورنہ تو وہ صرف لام جنس ہے۔ ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں چوتھے مقصد یا استعمال پہ، یا یہ استعمال ہمیں نظر آتا ہے ال کا۔ وہ کیا ہے کہ مصادر آپ کو پتہ ہے، جو ہم مصادر پڑھتے ہیں، جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ بھی تو اسم ہوتے ہیں نا۔ تو مصادر پر اکثر اسم معرفہ کے طور پر یعنی ال کے ساتھ مصادر اکثر اسم معرفہ کے طور پر یعنی ال کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں۔ کئی دفعہ قرآن پاک اکثر جو مصدر نظر آتے ہیں اس پہ ال لگا ہوتا ہے، لیکن البتہ اس ال کا ترجمہ بھی دا کے ساتھ نہیں کیا جاتا۔ اگر انگلش میں ترجمہ کریں گے نا تو دا کے ساتھ نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے؟ جیسے اس میں ہے نا، اے ایمان والو اپنے لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم، اپنے باپوں اور بھائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ۔ ان استحب الکفر علی الایمان، اگر وہ کفر کو ایمان پر ترجیح دیتے ہوں۔ تو یہاں پہ الکفر اور الایمان تھا، کفر اور ایمان آئیڈیاز ہیں نا، ٹھیک ہے، مصدر ہیں۔ تو کفر اور ایمان جو ہیں ان کے ساتھ ال آیا، لیکن اس کو نہ انگلش میں دا کے ساتھ ہوا، نہ اردو میں کوئی ترجمے میں فرق آیا، بلکہ کفر کو یہ کوئی خاص نہیں ہے اگر وہ کفر کو ایمان پر ترجیح دیتے ہوں۔ تو مصدر کے ساتھ جب ال آئے گا تو اس کا ترجمہ اگر انگلش میں کر رہے ہوں گے تو دا نہیں لگائیں گے۔ ٹھیک ہے؟ یہ بات باٹم لائن یہ ہے کہ اگر کسی مصدر کے ساتھ ال لگا ہوا ہو تو اس کا ترجمہ ہم انگلش میں کر رہے ہوں تو دا نہیں لگائیں گے، یا دا لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا جی، اب یہ جو ال ہے، ال لگتا ہے، یہ سب سے کم ہے، شاذ و نادر، کبھی کبھار ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا ہے؟ کبھی کبھی کسی خاص جنس کے ایک ایسے ممبر یا فرد کے متعلق بات ہوتی ہے
जिसकी किसी खास हकीकत या खसूसियत के बारे में बात करने वाला और बात सुनने वाला दोनों पहले से जानते हो। ठीक है। जैसे कोई खास बिल्ली है, कोई खास बिल्ली है और घर वाले उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो वो जानते हैं उस खास बिल्ली की किसी खसूसियत को। एक और मिसाल ले लें, मसलन एक शहर में एक एक चीता है। ठीक है, एक चीता चिड़ियाघर से फरार होकर घूम रहा हो। फिर क्या होगा, जाहिर है पूरे शहर में वो न्यूज आएंगी कि चीता चिड़ियाघर से फरार हो गया, सब लोग जान लेंगे कि एक चीता बाहर है। तो इसके बारे में क्या होगा, सबको खबर हो जाएगी। तो अगर उस वक्त फिर एक शख्स दूसरे से कहे कि जरा ख्याल से घूमना, शहर में कहीं चीते से सामना ना हो जाए। तो अब जो इसमें यहाँ पे कहीं चीते से सामना ना हो जाए, तो ये जिन्स के तौर पर चीता नहीं है, बल्कि ये वो चीता है जो कि चंद दिन पहले उस शहर में चिड़ियाघर से फरार हुआ है। यानी कि इसके पीछे एक बैकग्राउंड हिस्ट्री है, एक हकीकत है। ठीक है, एक हकीकत है। इस वजह से यहाँ पे जुमले में ये चीता चीता आया है, और इसको जब अरबी में लिखेंगे ना तो अल होगा उसके साथ। ठीक है, अरबी में जब लिखेंगे तो उसके साथ अल होगा। तो बताना ये मकसूद था कि ये अल हकीका जो है वो जब होता है, जब किसी जिन्स के एक एक किसी खास फर्द के मुतालिक बात हो जुमले में, और उस फर्द, उस इस्म के मुतालिक या उस फर्द के मुतालिक कोई खास हकीकत हो जो बोलने वाले और सुनने वाले दोनों को मालूम हो। ठीक है। इस अल का इस्तेमाल शाज़ नादिर ही होता है, और इसका तर्जुमा भी दा के बगैर होता है, दा नहीं लगाया जाता। और इसका तर्जुमा एक इस्म नकरा के तौर पर किया जाता है। ठीक है, जैसे इसमें है ना कि इतने में उसे कोई भेड़िया खा जाए। ठीक है, कोई भेड़िया खा जाए। तो कोई भेड़िया तो जब होता जब नकरा होता। ठीक है, नकरा होता। लेकिन यहाँ पे क्या है कि इसमें देखें, सूरह यूसुफ की 13वीं आयत के याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, बिलाशुबा मुझे गमगीन करता है कि तुम उसे ले जाओ। काला इन्नी ला यहज़ुनुनी अन तज़हबू बिही, मुझे बिलाशुबा ये मुझे गमगीन करता है कि तुम सब उसे ले जाओ। व अखाफू, और मुझे ये अंदेशा भी है कि अन याकुला ज़िअब व अंतुम अन्हु गाफिलून, कि तुम उससे गफलत बरतो और उसमें से कोई भेड़िया खा जाए। इसको जब जैसे क्यों ये यहाँ पे लाए हैं इसको, ये इस लामुजिन्स भी हो सकता है, भेड़िए की जिन्स कोई भेड़िया खा जाए। लेकिन जो तफसीर में आया है ना, उस वजह से तफसीर में पीछे जो बैकग्राउंड आया है वो उस वजह से इसको हकीका कहा जा रहा है, क्योंकि तफसीर में ये कहा जा रहा है कि शायद कोई खास भेड़िया था उस वक्त, उस जमाने में, उस दौर, उस टाइम पर, जिसकी तरफ याकूब अलैहिस्सलाम इशारा कर रहे हैं। और वो जाहिर है वो बेटे भी उनको उस भेड़िए को जानते थे, उस भेड़िए के बारे में खबर रखते थे। ठीक है। तो ये तफसीर में क्योंकि इस तरीके से आया है, तफसीर में, इस आयत की तफसीर में, इसलिए ये कहा जा रहा है कि यहाँ पे ये हकीका है, अल हकीका है। वैसे अगर आपको ये तफसीर नहीं पता होती तो आप इसको अजेबू को आप अल को ये लामु जिन्स भी कह सकते थे कि भेड़िए की जिन्स की वजह से। लेकिन क्योंकि वो उसके बैकग्राउंड में बताया जा रहा है, तफसीर में बताया जा रहा है, इसलिए इसको हकीका कहा जा रहा है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। फिर एक ये जो अल हकीका वाला अल होता है वो सबसे कम नजर आता है। जाहिर है इसमें भी तफसीर की वजह से हमें पता चला, वरना तो अगर तफसीर में नहीं होता तो हम इसको लामुजिनसी कहते। ठीक है। अच्छा, अब ये जो है, ये इख्तिसास के लिए जब अल आता है तो वो काफी आम है, वो काफी आपको नजर आएगा। ठीक है, उसमें क्या है, वो जाहिर है जुमला इसमिया में जो आपको पता है खबर जो आती है वो नकरा होती है। अलबत्ता कभी कभी क्या होता है उस पे अल आ जाता है, तो अल जब आता है तो उससे इख्तिसास के माने पैदा हो जाते हैं। ठीक है, ज़ालिकल फौजुल अजीम, और यही अजीम कामयाबी है, यही अजीम कामयाबी है। ठीक है, यही जब इसका तर्जुमा करेंगे ना, वो ही अजीम कामयाबी है। ठीक है, तो ये इस तरीके ये हमने कर लिया, और सारी किस्में हम कर लिए। इसमें लाम अहद सबसे आम है, और अल हकीका जो है सबसे कम नजर आने वाला अल है। ठीक, और लामो इस्तगराक जो है वो लामो जिन्स की ही एक किस्म है। ठीक। अच्छा जी, ये हो गया। अब यहाँ पे सबक का अख्ताम होता है। अगर कोई सवाल हो तो आप कर लीजिएगा इंशाल्लाह। दुआ कर लेते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।